अपोजिशन के साथ देने का ऐलान किया। उससे एक दिन पहले जमहूरी वतन पार्टी ने भी ऐलान किया था कि वो हुकूमत छोड़ रहे हैं और अपोजिशन का साथ दे रहे हैं। आज हम भूटानी साहब का शुक्रगुजार हैं कि वो हमारे साथ, अपोजिशन के साथ, पाकिस्तान के अवाम के साथ इस मरहले में खड़ा हो रहा है और पूरा पाकिस्तान का यूनाइटेड अपोजिशन भूटानी साहब को खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, सलूट करते हैं। और हम थोड़ा चाहेंगे कि खुद आपके सामने अपना मौक़िफ़ पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही इजाज़त। बिस्मिल्लाह। मैं MNA मुंतखब हुआ हूँ इंडिपेंडेंट लसबेला गवादर से। 3.5 साल सरकार के साथ था और अब 3.5 साल रहने के बाद मैं ये नहीं कह सकता कि अच्छाइयाँ बुराइयाँ या क्या, ठीक हम चले। मैं भी उनको वोट देता रहा, वो भी मेरे साथ ठीक चले। लेकिन अब जो पॉलिटिक्स है वो हमने देखना है कि इलेक्शन आ रहा है तो हमारे लिए क्या चीज़ें सूदमंद हैं। ज़ाहिर हर एक ने अपना इलेक्शन की तरफ नज़र रखनी है। तो जरदारी साहब तो मेहरबान हैं, हमारा 42 साल का ताल्लुक़ है और बहुत एहसानात हैं जरदारी साहब के मेरे ऊपर। बिलावल साहब उनके फ़र्जंद हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, एक पार्टी के सरबराह हैं। अख्तर मेंगल साहब हमारा एक घर है, उन्होंने आज कहा चलते हैं जरदारी साहब के पास, ऐलान करते हैं। मैंने कहा जी मैं तो पहले ही कह चुका हूँ, अगर आप कहते हैं फॉर्मली भी कर लेते हैं। मौलाना वासे साहब, हैदरी साहब, सरदार अयाज साहब, हम सब साथ आए। तो मैं अब जरदारी साहब के साथ हूँ, अपोजिशन नहीं, मेरे लिए जरदारी साहब काफ़ी, जहाँ वो जाएंगे मैं उसके साथ चला जाऊँगा। हाँ, मेरी अपोजिशन में है तो अपोजिशन में हूँ, सही बता देता हूँ ना। अख्तर और जरदारी साहब के साथ मेरा ताल्लुक़ है और जहाँ वो मुझे ले जाएंगे मैं चला जाऊँगा। और एक बात मैं बताऊँ जरदारी साहब, आपकी इजाज़त से, मेरी इलेक्शन में डॉक्टर मालिक बलोच जो नेशनल पार्टी के हैं, अमीर हासिल बिज़िंजो मरहूम, उनका बड़ा किरदार था। तो उन्होंने भी मुझे, आज सुबह मेरी डॉक्टर मालिक से बात हुई, उन्होंने भी जरदारी साहब आपको सलाम भेजे हैं और मुझे कहा है कि वो PDM का हिस्सा है उनकी जमात, तो मुझे कहा है कि आप अपोजिशन के साथ जाएं। तो वो भी मैं आपको सर बता देता हूं कि उन्होंने भी मुझे कहा है। और अख्तर जान और हम तो एक घर है, हमारे यहाँ वो MNA वाला रिश्ता नहीं है, एक घर है। जरदारी साहब का हुक्म, हम हाज़िर हो गए। इसकी ज़रूरत नहीं थी, वैसे ही मैंने इनको बहुत पहले कह दिया था कि जी मेरी वजह से आपका कोई मामला नहीं रुकेगा, लेकिन आज चले ओपनली हो गया आपके थ्रू। और बहुत शुक्रिया बिलावल साहब, आपने इज़्ज़त दी। थैंक यू वेरी मच। मैंगो साहब, मीडिया का मैं शुक्रगुजार हूँ और असल मुद्दा साहब ने जिस बातों का जिक्र किया वो किसी से लड़ी की बात नहीं। जब हम PTI के जारी भी थे तो उनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात थे। जब हम अपोजिशन में जाके बैठे तो उनके साथ ऐलान में भी हमारी बातचीत चलती रहती थी और कई दिनों से हमारी कोशिश थी। तो उन्होंने ज़हनी तौर पर तो उन्होंने ये फैसला कर लिया था कि वो अपोजिशन को ज्वाइन करेगी। आज बाकी सामने अपनी अपोजिशन के साथ देने का ऐलान किया है। मैं उनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ जो उन्होंने अपने बातों में मुझे याद किया और अपनी पार्टी की तरफ से, अपोजिशन की तरफ से उनको अपोजिशन के स्कैन में मैं खुशामदीद कहता हूँ। और जिस तरह लेकिन दिन गुजरते जा रहे हैं, हुकूमत ने जितने उसको हमारे उस अदम की तहरीक को डिले करना चाह रहा और उस डिले की वजह से जो है नुकसान तो हुकूमत उठा रही है और जितना उसने डिले किया उसके उसी तरफ से जो है लोग अपनी उन हरकतों की वजह से या उनके उस गैर आईनी इक़दाम की वजह से लोग इस तरफ आ रहे हैं। तो मैं एक बार फिर आसमा बुदानी साहब को उस कैंप में खुश आमदीद। थैंक यू।
جناب اسلم بھٹانی صاحب جو اسپیکر بھی رہے اور بہت کچھ رہے بلوچستان میں، اس کو پہلے ہیں، اور انہوں نے جناب زرداری صاحب کی موجودگی میں اپوزیشن کے عدم اعتماد کی تحریک میں ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے۔ میں اپنی جماعت کی طرف سے، اپوزیشن کی طرف سے خیر کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اب عمران کو مستعفی ہونا چاہیے۔ وہ اکثریت کو بیٹھے ہیں، اکثریت اس کے پاس نہیں رہی۔ ایسے حالات میں زبردستی ملک پر مسلط ہونا، قوم پر مسلط ہونا، اس کا کوئی جواز نہیں ہے، اور کشتی میں سوراخ بڑھ رہے ہیں۔ شاذ بھٹی نے پیداوار کیا، کل پھر بلوچستان عوامی پارٹی نے، پھر آج تابوت میں اسلم بھٹانی نے ایک ایسا کیل ٹھوکا ہے کہ انشاءاللہ العظیم اب وہ جام پر نہیں ہو سکے گا۔ تو میری درخواست ہے کہ عمران خان استعفیٰ دے دیں اور گھر چلے جائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ زرداری صاحب ایک منٹ ایاز صادق صاحب نے بات یہ مائک آگے رکھا، میرا مائک نہیں چائنا سے مائک، آپ ادھر آ جائیں نا۔ نہیں ٹھیک ہے صاحب بیٹھے میں آگے ہو جاتا ہوں اور آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جوائنٹ اپوزیشن کی طرح، جس طرح میرے سینئر قائدین نے بات کی ہے، اسلم بھٹانی صاحب کو ویلکم بھی کرتے ہیں اور مبارکباد دیتے ہیں۔ ایک چیز غور کرنے والی ہے کہ دنوں کے اقتدار کے لیے لوگ اپوزیشن کو چھوڑ کے اور حکومت میں چلے جاتے ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ حکومت کو چھوڑ کے، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے حکومت کو چھوڑ کے لوگ اپوزیشن میں جا رہے ہیں؟ اس کی وجوہات آپ کے سامنے ہیں۔ شاہ زین مفتی صاحب نے بھی بات کی، باپ پارٹی نے بھی کل اعلان کر دیا، اور آج اسلم بھٹانی صاحب نے بھی، اور اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے ممبران ہیں، وہ جو فیصلہ کر چکے ہیں یا جو بات کرتے ہیں، اپنے تحفظات کی بات کرتے ہیں، اس کی وجوہات نہ صرف انکمپٹنس ہے بلکہ کرپشن بھی ہے، گڈ گورننس بھی ہے، اور سب سے زیادہ ہے عمران خان صاحب کے رویے کی اپنے ممبران سے اور اپنے اتحادیوں کے ساتھ۔ اور ہم انشاءاللہ آپ کو جس دن ووٹ ہوگا، حیران کن نمبر آپ کے سامنے آئے گا جو حکومت کے خلاف ووٹ کریں گے، حیران کن نمبر آئے گا آپ کے خلاف۔ یہ میں دعویٰ بھی کر رہا ہوں اور باقی جوائنٹ اپوزیشن کے قائدین کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ وہ میرے سے بہتر جانتے ہیں کہ نمبر اور تعداد کتنی بڑی ہوگی، اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتی جا رہی ہے تعداد، اور وجہ یہی ہے کہ انہوں نے فیصلہ یہ کر لیا کہ عمران خان صاحب اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے۔ عمران خان صاحب نے جو پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے، وہ شاید کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں کوئی جماعت، بلکہ پاکستان کے دشمن وہ نقصان نہیں پہنچا سکے جو عمران خان صاحب نے پہنچایا ہے۔ اور لوگ پاکستان کا سوچتے ہیں، پاکستان کی معیشت کا سوچتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ بینک رپسی سے ڈوبنے کے لیے جو عمران خان جس طرف لے گئے، اس کے ان چیزوں کی وجہ سے، اور بھی بے شمار وجوہات ہیں، وہ آپ سب جانتے ہیں۔ مہنگائی ہے، مہنگائی مارچ بھی آپ نے دیکھ لی، بے روزگاری ہے، اور بے چینی ہے لوگوں میں، اور ہماری فارن پالیسی جو ہے وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ ہم نے کس طرح ہر اپنے دوست کو ناراض کر لیا، چونکہ عمران خان صاحب ملک کا نہیں سوچتے، اپنی سیاست اور اپنے اقتدار کا سوچ رہے ہیں۔ میں اسلم بھٹانی صاحب کو اور باقی دوستوں کو جو کل آئے اور شاہ زین صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور انشاءاللہ چند دنوں میں آپ اور اچھے نتائج دیکھیں گے۔ شکریہ۔
सती साहब दरअसल मैं आपसे जानना चाहूँगा कि काफ लीग के साथ आपके बड़े अच्छे मामला चल रहे थे और बहुत सारी मुलाकातें हो रही थी और अपोजिशन बड़ी पुरुमीद थी। ऐसा क्या हुआ कि ओवर द नाइट वो चले गए? और दूसरा, क्या किसी धड़े के साथ अभी भी आपकी एमक्यूएम के किसी पीएमएलक्यू के किसी अभी वो बंदे के साथ आपका राब्ता है? बेटा, सियासी लोगों का रास्ता तो रहता ही है। हम कोशिश कर रहे थे, जिस तरह मैंने पहले दिन कहा कि मुल्क जिस हालात में है इसमें हम सब मिलके मुल्क को बचाने की कोशिश करनी पड़ेगी और बचाना पड़ेगा। तो उस सोच से मैंने इनको भी दावत दी थी और काफ़ी वो तैयार थे, आ गए थे। फिर मुझे नहीं पता कि अचानक उनको क्या सोच आई। ये तो उनसे पूछा जाए कि वो रात को 12 बजे मुझे मुबारक देने आते हैं और मुबारक लेने आते हैं और सुबह को कहीं और चले जाते हैं। ये तो उनसे पूछना पड़ेगा। सरदारी साहब, ऐसा है कि एक दो चैनल में अब इस तरह की लाजानी गुफ्तगू की गई कि जरदारी साहब ने नवाज शरीफ साहब से कोई नाराजगी का इजहार किया कि आपके रवैये की वजह से जिंदगी काफ गई है। मैं ये नहीं कहना सही है, बल्कि इस तरह का एक दिया गया तौर पर। दूसरा ये कि बलोचिस्तान की 3 माशाल्लाह 30 पार्टियां आपके साथ आ गई हैं, 3 लोग आ गए बलोचिस्तान 3 पार्टी के लोग। लेकिन अब सिंध के एमकेएम और शहरी सिंध के और पंजाब से जो बाकी है उसको मजीद कब तक आगे? शॉर्ट सवाल। मैं आपसे अर्ज करूं कि उनसे भी डायलॉग है, उनने भी हमसे वादे किए हुए हैं। उस पर डायलॉग पे सीएम सिंध और सीएम और सिंध की कैबिनेट आई हुई है, उनसे डायलॉग कर रही है। इंशाल्लाह वहाँ से भी आप कुछ अच्छी खबर है। एजाज, मेरे एक जरदारी साहब से सवाल है आपसे और एक इमरान साहब आपसे है। आपसे तो ये सवाल है कि आज फिर हुकूमत ने एक खास तौर पर आपको टारगेट करके ये इल्ज़ाम लगाया है कि वो खत आया है और वो खत में ये साबित हो गया है कि आप लोग बैरूनी कुव्वतों के इशारों और पैसों पर खेल रहे हैं। आप इसका जवाब दे दीजिए। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी से मेरा सवाल ये है कि ऐसे क्या मसाइल हैं कि एमक्यूएम के साथ मामला जो लग रहा था एक हफ्ता पहले के तकरीबन तय हो गए हैं, वो फिर लटक गए हैं और आपको दोबारा निगरान करना पड़ा? क्या उनके मुतालबात ऐसे हैं कि आपको पूरे करने में मुश्किलात पेश आ रही हैं? जहाँ तक इमरान खान की झूठे इल्ज़ामात हैं और ये ख़त की बात है, पूरा अपोजिशन ने चैलेंज किया, हम भी चैलेंज करते हैं कि कौम के सामने लेकर आए, साबित करो। 3 साल से अब पाकिस्तान के अवाम पहचान चुके हैं कि खान साहब का आदत है कि वो झूठे इल्ज़ामात लगाएं। जहाँ तक आपका दूसरा सवाल है, मैं रिएटरेट करना चाहूँगा कि यूनाइटेड अपोजिशन का तादाद अदम एतमाद जमा होते हुए पूरे थे। आज यूनाइटेड अपोजिशन का तादाद उससे भी ज़्यादा है। हमारा ये डिज़ायर था और है कि हम अपना तादाद के साथ साथ जो इत्तेहादी जमातें हैं इनको इसलिए साथ लेके चले कि आगे जाके जो रिफॉर्म्स हैं, जो मसाइल हैं, उनका हल निकालने के लिए हम समझते हैं कंसेंसस की ज़रूरत है और सबसे मिल के बात करने की ज़रूरत है। जहाँ तक MQM की बात है, वहाँ मैंने बार बार कहा, आज फिर आपके सामने कह रहा हूँ, ऐसा उनका एक डिमांड नहीं है जो मैंने 2 हफ्ता पहले इनकार किया जब वो पहली बार हमारे सामने आए, या आज तक मैं उनके कोई ना डिमांड पे इनकार कर रहा हूँ। और साथ साथ ये भी इस पे भी जोर दे रहा हूँ कि हर सूरत में और हर हाल में पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की मईशत की तरक्की के लिए, कराची को संभालने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फैसला कर लिया है कि हमने MQM के साथ म्यूचुअल काउंट ढूंढना है, वर्किंग रिलेशनशिप कायम करना है फॉर द लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी ऑफ पाकिस्तान। थैंक यू। उस्मान सर, मेरा आपसे सवाल है कि मुतहदा अपोजिशन का अब
पंजाब में वज़ीर आला कौन होगा, क्या परवेज़ इलाही अब भी अपोजिशन की तरफ से वज़ीर आला पंजाब के लिए उनके ये दरवाजे खुले हैं? मैं तो समझता हूँ कि ये अब देर हो चुकी है और ये हम सब इत्तेहादी बैठ के फैसला करेंगे कि किसको हम चीफ मिनिस्टर के लिए नॉमिनेट करें और जिसको अपोजिशन बनाएगी वो बन जाएगा। नंबर्स उनके पास नहीं है, नंबर्स हमारे पास हैं, तो इंशाल्लाह पंजाब में भी हम चेंज लाएंगे और अपनी मर्जी की चेंज। जिन जमातों के साथ आप इंगेज हैं, जिनको लेकर आप तहरीक जमात कामयाब बनाना चाह रही हैं, उनके लिए तस्वीर ये आम है कि ये इस्टेब्लिशमेंट की जमातें शाम पे चलती हैं। तो मसला ये है कि जब इस्टेब्लिशमेंट गैर जानदार है तो ये मामला ये उलझ क्यों गया है, ये आसान क्यों नहीं हो पा रहा? कहीं इस्टेब्लिशमेंट डबल गेम तो नहीं कर रही कि कुछ को इधर इशारा कुछ को इधर इशारा, कोई हुकूमत में जा रहा है कोई अपोजिशन? मसला कहाँ पे फंसा हुआ है? वो कहते हैं ना डेविल इज इन द डिटेल्स, तो डिटेल्स में बातें हो रही हैं, डिटेल्स में कानून साजी होनी है, तो उस पे डायलॉग शुरू हो रहा है। अलमदार हमेशा ही होती है। 4 साल आप समझते हैं कि वो नाकाम हुई और आप एक आईनी और जमहूरी तरीक़ाकार अपना के तहरीक आज़म बात करें, तो अपोजिशन के पास क्या प्लान है? मसाइल भी हैं, इन मसाइल का हल कैसे निकलेगा? इंतखाबात भी हो रहे हैं, तो प्लान क्या है अपोजिशन का? अगर हुकूमत को आप घर भेज भी देते हैं, आपको उम्मीद है कि तरीके में बात कामयाब होगी, तो आपके पास क्या प्लान है कि मसाइल हल हों और आप आगे भी बढ़ें? इंशाल्लाह हमने पहले भी जब इक़्तिदार संभाला था, जब मुशर्रफ साहब थे और वो चले गए, तो उनके बाद भी हमने संभाल के वो भी इसी नज पे ले आया था, इसी जगह पे हम पहुँच गए थे। आपको याद होगा कि उस वक्त भी वीट की इंपोर्ट की बात हुई थी, वीट इंपोर्ट हो रहा था, शुगर इंपोर्ट हो रही थी, लोगों के पास खाने को नहीं था, लोगों की तनख्वाहों के इश्यूज थे, हर किस्म के मसले वो हमने सॉल्व किए थे। तो इंशाल्लाह इस दफ़ा भी बैठ के और इनफैक्ट साथ मिल बैठ के हम आइंदा का रास्ता भी बना लेंगे। खालिद साहब, मेरा आपसे एक क्वेश्चन है कि इस तरीके से जमात को यहाँ तक पहुँचाने में आपका मरकजी किरदार है। बिलावल का मरकजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के काफ़ी लोग आपने रदा किए, इसके अलावा बाप पार्टी भी आ गई, आज बसानी साहब भी आ गए। क्या आप एतबार कर सकते हैं कि फ्यूचर में ये लोग आपके साथ रहेंगे? क्योंकि 3.5 साल ये लोग गवर्नमेंट के साथ रहे, और क्या आप सोचते हैं कि फ्यूचर में ये आपके हमनुमा बनेंगे? सर, मैं समझता हूँ इन सबको एहसास है कि पाकिस्तान के साथ रहना है, पाकिस्तान को बचाना है, पाकिस्तान की इकोनॉमी को बचाना है, उसमें हम सबका भला है। ये भी बचते हैं, मैं भी बचता हूँ, हमारी आने वाली नस्लें भी बचती हैं। तो ये सब मेरे साथ जो दोस्त आ गए हैं, आज तक मैंने वोटरानी साहब को पहले नहीं कहा कि आप मेरी पार्टी में आ जाएं, इसलिए कि मैं समझता हूँ सबके हालात, और इस वक्त जब मुझे ज़रूरत है तब मैंने उनकी तरफ नज़र दौड़ाई, तो उनने मेरे वालेकुम सलाम करके और कहा कि मैं आपके साथ खड़ा होने के लिए तैयार हूँ। तो इस तरह के काफ़ी दोस्त हैं जो पाकिस्तान का सोच रहे हैं, कुछ दोस्त सिर्फ पावर की बात कर रहे हैं, हम पाकिस्तान का सोच रहे हैं। पावर तो आती जाती चीज़ है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है हमारे। जुल्फ़िकार एक मिनट आ रहे हैं। जुल्फ़िकार साहब, आपसे एक सवाल है। साहब, ये सवाल मैं बिलावल साहब से भी किया था कि आप जब हुकूमत में आए तो आपने बलूचिस्तान से माफ़ी मांगी थी और बलूचिस्तान के केस का भी ऐलान किया था। आज की सूरत हाल में बलूचिस्तान खुला आपके साथ खड़ा है, तो आप इस वक्त बलूचिस्तान को क्या कमिटमेंट है यहाँ पे दे रहे हो? बिलावल साहब, आपने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट इंटरवेन करे स्पीकर के हवाले से कि हो सकता है मदाखलत हो। आप अब जो कदम इस बात की तारीफ टेकअप हो चुकी है, तो आप समझ रहे हैं कि अब इंटरवेन की जरूरत है? बलूचिस्तान के साथ और हमेशा के लिए, जैसे हर सूबा के लिए हम सोचते हैं, हम वफाक के लिए सोचते हैं, और हम सब का यही कोशिश होगा कि हम हर सूबा को उनका हक पहुँचाएँ। सदर ज़रदारी ने हमेशा अपने दौर में ये एफर्ट की, और आने वाले वक्तों में हमारे यही ख्याल होगा, यही सोच होगा। लेकिन जो किरदार मेरा ख्याल में अदम एतमाद में
بلوچستان کے ساتھی نے صف اول کا کردار ادا کر رہے ہیں، اور جو پہلا اور جو سب سے پہلے اور جو بہادری دکھا کے سامنے آ رہے ہیں وہ سارے بھوٹانی صاحب، کل بلوچستان عوامی نیشنل پارٹی، عوامی پارٹی اینڈ JWP. تو یہ ایک بہت ہی اچھا انڈیکیشن ہے. اور پاکستان، جیسے صدر زرداری صاحب نے کل کہا کہ اگر بلوچستان ہے تو پاکستان ہے، بلوچستان ساتھ ہے تو پاکستان ساتھ ہے، بلوچستان کا مستقبل روشن ہے تو پاکستان کا مستقبل روشن ہے. جہاں تک سپریم کورٹ کی مداخلت کی بات ہے، میرا خیال میں جہاں ایک کیس اب ساتھ ساتھ چل رہا ہے سپریم کورٹ میں اور ہر دوسرا دن اعلیٰ عدلیہ کا بینچ بیٹھ رہا ہے، تو اب اسپیکر صاحب ایسے سوچے گا بھی نہیں کہ وہ کوئی غیر آئینی کام کرے، کوئی دھاندلی کرنے کی کوشش کرے. اس لیے ہمارا اعلیٰ عدلیہ بیٹھا ہوا ہے، وہ پارلیمان کے ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ پاکستان کی عدلیہ عدم اعتماد میں دھاندلی نہیں ہونے دیں گے. پاکستان میں جمہوریت کا اور آئین کا خیال رکھنے والے اور پاسداری تحفظ کرنے والا کہ جو ذمہ داری ہیں وہ اعلیٰ عدلیہ ہے، اور ہمارا امید ہے وہ اپنا ذمہ داری پہ خود پورا اتریں گے. میں سر ایک منٹ، ذوالفقار دیکھیں، ہم اور آپ کوئٹہ میں اکٹھے تھے جب میں اسپیکر تھا. آپ نے سوال کیا کہ زرداری صاحب نے بلوچستان کے لیے کیا کیا ہے. تو دیا تھا نا 100% NFC، 102% NFC کا ایوارڈ بڑھا، دوسرے صوبوں کو کم کر کے بلوچستان کو دیا. اور پھر اس میں یہ کنڈیشن ہے کہ جی اگر ٹیکس کلیکشن پورے پاکستان میں کم ہوگی تو باقی صوبوں پہ کٹ لگے گا لیکن بلوچستان پہ نہیں لگے گا. 5000 نوکریاں بلوچستان پیکیج کے تحت دی. 120 ارب روپے جو NFC کے علاوہ ہیں، جو آپ نے سنا ہوگا نواب بگٹی صاحب بھی کہتے رہے کہ جی ہمارے گیس ڈیولپمنٹ سرچارج ہے، وہ ان ایڈیشن ٹو NFC وہ 120 ارب ملے. 17 جب ہم اس وقت نئی گورنمنٹ بنی تو 17 ارب روپے اسٹیٹ بینک کا اور ڈرافٹ تھا، وہ فیڈرل گورنمنٹ نے اپنے اوپر لیا. مولانا واسع صاحب کو پتہ ہے، بیٹھے ہیں نا یہاں. تو اتنا کچھ کیا بلوچستان کے لیے. اور 100 ڈیمز کا جو پروجیکٹ ہے وہ بھی اس زمانے میں شروع ہوا جو ابھی تک چل رہا ہے. وندر ڈیم زرداری صاحب خود آئے تھے گراؤنڈ بریکنگ کرنے کے لیے، جو 13 ارب کا ہے، کام چل رہا ہے. تو بہت بلوچستان کے لیے کیا. اب ہم نے وہاں صحیح خرچ نہیں کیا، اس کا تو ذمہ دار نہ مرکز ہے نہ زرداری صاحب ہے، وہ تو پھر ہم اپنے آپ کو دیکھیں. اور ایک ساتھ بات بتاتا چلوں کہ میں نے ڈیمانڈ کوئی نہیں رکھی ہے زرداری صاحب سے، نہ اندر کمرے میں نہ آپ کے سامنے، کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے. اور ڈیمانڈ رکھ کر کوئی مار نہیں کھانی ہے میں نے زرداری صاحب سے. رضا کر لے پھر آپ جو اعداد و شمار ہیں اس میں تو یہ حکومت گئی آپ کی آ جائے گی. سوال میرا یہ ہے کہ جیسے ہی متحدہ اپوزیشن کی حکومت آئے گی تو میاں نواز شریف کتنے عرصے تک واپس پاکستان آ سکتے ہیں؟ یہ میاں صاحب کا فیصلہ ہوگا، اس کا جماعت کا فیصلہ ہوگا. اور ہم نے جو سب سے پہلے کام کرنا ہے وہ جو دھاندلی کا سلسلہ چل رہا ہے، جو ہمارا خدشہ ہے کہ خان صاحب آگے جا کے 2023 کا الیکشنز میں بھی وہی دھاندلی کرنا چاہ رہا تھا. الیکشن کمیشن کے پر کاٹ کے ان کو کمزور کرنا چاہ رہا تھا. RTS پلس کو EVMs کی صورت میں لے آنا چاہ رہا تھا. تو ہمیں مل بیٹھ کے وہ الیکٹورل ریفارمز کروانے پڑیں گے تاکہ آگے جا کے ہم صاف و شفاف الیکشنز کر سکیں اور عوام کے نمائندے پر ملک کے مسائل حل کر سکیں. سوال یہ ہے کہ جو تحریک اعتماد ہے اس میں آپ کو بھی علم ہے کہ ایک ووٹ انتہائی ہے اور آپ جتنی محنت کر رہے ہیں وہ اس کے سامنے ہے. لیکن ساتھ ہی وفاقی حکومت نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ آپ کے جو MNA ہیں
وہ جیسے ہی دبئی سے پہنچیں گے تو ان کا نام ایک تو ECL میں ڈالنے کی منظوری کی گئی ہے، بلکہ ساتھ ساتھ انہیں گرفتار کر کے سندھ پولیس کے حوالے کیا جائے گا. تو آپ کو کیا خدشات ہیں کہ آپ کے ووٹ کو روکنے کے لیے کیا وفاقی حکومت کی جانب سے پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہوگا؟ ہاں، جو سب سے پہلے اسپیکر صاحب کی ذمہ داری ہے کہ وہ علی وزیر کا پروڈکشن آرڈر جو ہم نے جمع کیا وہ علی وزیر صاحب کو پروڈکشن آرڈر کے مطابق سیشن کے لیے بلایا جائے، اور جہاں ہمارا ممبر جس نے خود بیل لیا ہے، اور بیل ہر کسی کا حق ہے، اگر اعلیٰ عدلیہ نے کسی کو بیل دیا ہے اور وفاقی وزیر آ کے دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کیا جائے گا، تو پھر I expect that the courts will take contempt action against those ministers and those government officials who are threatening to go against the decision of the courts. مگر ہمارے نمبرز پورے ہیں. We have, the united opposition have all the numbers and more that they need to defeat Imran Khan in the no confidence. میں نے کل بھی کہا، میں آج بھی ریپیٹ کر رہا ہوں، ہم بونس میں جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اگر خان صاحب کا ہمت ہے تو وہ اس ووٹ سے بھاگے گا نہیں. اگر ہمت ہے تو پہلا دن پہ وہ ووٹ کرا دے گا. اگر بزدل ہے تو بھاگ جائے گا، مگر اتنا نہیں بھاگ سکتا. میکسیمم وہ 7 دن یہ پروسیس کو کھینچ سکتا ہے. تو یہ عمران کا آخری ہفتہ ہے، وہ جو بھی کوشش کرے، جو بھی دھمکی دے، کامیابی یونائٹڈ اپوزیشن کا ہوگا. کسی کو اجازت نہیں ہوگا کہ وہ دھاندلی کرے. اور جو بھی اب رویہ اپنایا جائے گا حکومت کا، وزیروں کا، بیوروکریسی کا، ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کا بھی آخری ہی ہفتہ ہے. تھینک یو. حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ 10 سے 12 لوگ پیپلز پارٹی کے عدم اعتماد والے دن بیمار ہو جائیں گے. ایک تو یہ بتائیں کہ کون سے لوگ ہیں جو بیمار ہو جائیں گے پیپلز پارٹی کے. دوسرا سوال یہ کہ کیا اسٹیبلشمنٹ ابھی تک نیوٹرل ہے؟ جو گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ کاف جی ادھر چلی گئی اور جا کے انہوں نے اعلان کر دیا کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ ابھی تک نیوٹرل ہے؟ میری امید ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. باقی سیاست کھیلنا سب کا کام ہے. ان کی تھوڑی سی تنگ نظری ہے. فرز الہی صاحب کی سمجھتے ہیں کہ ان کو وہ بنا سکتے ہیں. میری نظر میں وہ بنا نہیں سکتی. جب سے آپ ایکٹیو ہوئے ہیں گورنر سندھ نے ایک سگنل دیا کہ پرائم منسٹر اگر مجھے اشارہ کرے گا تو میں سندھ میں ود ان نو ٹائم، ود ان 30 سیکنڈز میں گورنر راج لگا دوں گا. لگا کے دکھائے، لگا کے دکھائے، کل نہیں آج. جب سے آپ ایکٹیو ہوئے ہیں گورنر سندھ نے ایک سگنل دیا کہ پرائم منسٹر اگر مجھے اشارہ کرے گا تو میں سندھ میں ود ان نو ٹائم، ود ان 30 سیکنڈز میں گورنر راج لگا دوں گا. لگا کے دکھائے، لگا کے دکھائے، کل نہیں آج لگا کے دکھائے. ہمت ہے تو کرو. تھینک یو. آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری، اسلم بھوتانی اور دیگر کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی اسلام آباد میں، اور یہاں پر حکومت کی ایک اور وکٹ گرتی ہوئی نظر آئی ہے. NA 272 لسبیلا گوادر سے الیکٹ ہونے والے اسلم بھوتانی نے آج حکومت سے اپنی راہیں جدا کر لی ہیں.